अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और रमज़ान को बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। आप हैं इस वक्त चैनल द इमेजिनेटिव नॉवेल्स पे और हम रीड कर रहे हैं रमज़ान स्पेशल नॉवल शरारत मुबारक हो। मैं हूं आपके साथ इमामा मलिक। आज हम इस नॉवल की किस्त नंबर 8 रीड करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो कैसी लगी। चलें स्टार्ट करते हैं आज की एपिसोड। रमज़ान स्पेशल शरारत मुबारक हो बकल्लम इमामा मलिक, किस्त नंबर 8। प्रोफेसर दयान इधर उधर कब से भटक रहे थे। इनका चश्मा पता नहीं कहाँ खो गया था। कब से ढूंढ रहे थे लेकिन मिलने को ही नहीं आ रहा था। इधर उधर देखते हुए फिर इन्हें अचानक याद आया, हो सकता है वो कॉन्फ्रेंस रूम में गए थे तो वहीं पर रह गया हो। कॉन्फ्रेंस रूम की तरफ चल पड़े। जो ही इन्होंने कॉन्फ्रेंस रूम का दरवाजा खोला तो कई चीखों ने इनका इस्तकबाल किया। प्रोफेसर दयान तो घबरा कर रह गए। लड़कियां चीखती हुई वहां से बाहर को निकल रही थीं। प्रोफेसर ने आसपास देखा तो इन्हें कुछ अजीब सा लगा क्योंकि कॉन्फ्रेंस रूम तो इतना वाइट नहीं था। वो तो ब्राउन और ग्रीन थीम में था, तो ये इतना सफेद सफेद क्यों नजर आ रहा है। थोड़ा सा आगे बढ़े तो वहां पर वॉश बेसिन देखते हुए सर पीट कर रह गए क्योंकि कॉन्फ्रेंस रूम के पास ही गर्ल्स वॉशरूम था और यकीनन वो शरारती इन्हें रास्ता दिखाने वाला इनके साथ प्रैंक कर चुका था। वो जल्दी से बाहर को भागे लेकिन बाहर ही प्रिंसिपल साहिब खड़े इन्हें घूर रहे थे, बल्कि एक मजमा लग चुका था। प्रिंसिपल साहब बोले, मेरे साथ चलिए प्रोफेसर दयान। प्रोफेसर दयान इनके पीछे पीछे चल दिए, लेकिन दिल में अहद कर लिया था कि इन्हें यहां तक पहुंचाने वाले को छोड़ेंगे नहीं। ये क्या तमाशा है प्रोफेसर, आप गर्ल्स वॉशरूम में क्या कर रहे थे। प्रिंसिपल साहिब, मुझे ग्लासेस के बगैर कुछ नजर नहीं आता, आप जानते तो हैं। ये बहाना अच्छा था प्रोफेसर दयान। अगर कुछ नजर नहीं आता तो गर्ल्स वॉशरूम में कैसे पहुंचे। सर सुनिए तो सही। जी जी सुनाइए, मैं आपके बहाने सुनने ही तो बैठा हूं यहाँ। एक्चुअली सर, वो मेरा चश्मा कहीं खो गया था और मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा था। तो मैंने इस बदतमीज प्रैंक किंग को कहा कि मुझे कॉन्फ्रेंस रूम तक ले जाए। अब मुझे क्या पता था कि वो मेरे साथ इतना बड़ा प्रैंक कर देगा। सर वो मुझे दरवाजे पे छोड़कर चला गया। मैं हैरान था कि वो मेरे साथ अंदर तक क्यों नहीं आया, लेकिन ये मेरा ही कसूर है कि मुझे खुद इस जैसे नालायक और शरारती बच्चे पे भरोसा नहीं करना चाहिए था। अब इस पे भरोसा किया है तो इस वजह से ऐसा हो गया है मेरे साथ। सर मेरे साथ तो आसान अल्फाज में मोए मोए हो गया है। प्रोफेसर दयान दुख से बोले तो प्रिंसिपल साहिब बोले, प्रोफेसर दयान ये क्या तरीका है बात करने का। आप एक स्टूडेंट को नालायक और प्रैंकिंग बोल रहे हैं। स्टूडेंट आपसे क्या सीखेंगे। और ये मोए मोए क्या लगा रखी है आपने। प्रिंसिपल इस्तफसार करते हुए जरा सख्त लहजे में बोले तो प्रोफेसर दयान बोले,
सर, आपको मोए मोए का नहीं पता? सर, किस दुनिया में रह रहे हैं कि आपको मोए मोए का नहीं पता? चले, कोई बात नहीं सर, जिस दिन आपके साथ होगा आपको खुद ही समझ आ जाएगी। डोंट क्रॉस योर लिमिट मिस्टर दयान। आप मुझे वो बताएं जो मैंने आपसे पूछा है। सर, बता तो रहा हूं कि इस वासी खान ने मेरा चश्मा भी खुद ही छुपा दिया होगा, यकीनन, और फिर मुझे वहां तक छोड़ आया। प्रोफेसर दयान अंदाजा लगाते हुए बोले। तो प्रिंसिपल साहब बोले, अच्छा, आप इतने सेंसलेस हैं कि छोटे से बच्चे के हाथों बेवकूफ बन गए। सर, आप अभी तक इनकी नजरों में नहीं आए, वरना अब तक आपकी तो सेंचुरी मुकम्मल हो चुकी होती इस तरह बेवकूफ बनने में। अच्छा, इतना खतरनाक है वो स्टूडेंट? जरा मैं भी तो मिलूं इस स्टूडेंट से जिसने मेरे यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स को तिगनी का नाच नचा कर रखा हुआ है। सर, सिर्फ वही नहीं, इसके खानदान के दो और अफराद हैं जिसे यूनिवर्सिटी के तमाम प्रोफेसर्स को घुमा कर रखा हुआ है। चले फिर आज इस फैमिली से मुलाकात करते हैं। प्रोफेसर ने पियन को इन तीनों को बुलाने का कहा। आसिफ खान तो सोच रहा था कि इसके प्रैंक के बारे में किसी को नहीं पता चलेगा, लेकिन प्रोफेसर को पता चल गया। अब यकीनन प्रिंसिपल मासूम भी इसके हाथों बेवकूफ बनेंगे। वो उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता था, लेकिन अगर वो खुद बेवकूफ बनने के लिए इसे बुला रहे हैं तो वो क्या कर सकता था सिवाय प्रिंसिपल को बेवकूफ बनाने के। लेकिन जब धालिया और अरमेश को भी प्रिंसिपल रूम में दाखिल होता देखा तो वो हैरत से कंग रह गया। यानी प्रिंसिपल आज यकीनन पागल खाने जाना चाहते हैं, इसीलिए तीनों को एक साथ बुला लिया। या फिर इन दोनों ने भी कोई उल्टा काम किया है, क्योंकि खान मेंशन का कोई फर्द और उल्टा काम ना करे, ये तो हो ही नहीं सकता। प्रैंक करना तो इन्होंने विरासत में अपने दादा से लिया था, अब वो अपनी विरासत छोड़ तो नहीं सकते थे। वो तीनों अंदर दाखिल हुए तो प्रिंसिपल साहब बोले, मुझे सुनने में आया है कि तुम तीनों ने मिलकर यूनिवर्सिटी के तमाम प्रोफेसर्स को तिगनी का नाच नचा रखा है। इन तीनों ने हैरत से प्रिंसिपल को देखा और तीनों मासूम बनते हुए बोले, प्रिंसिपल सर, हम तो इतने मासूम हैं कि हमें नहीं पता कि ये तिगनी का नाच क्या होता है। प्रोफेसर दयान तो इन्हें देखते ही रह गए, क्योंकि वो इस कदर मासूमियत से बोल रहे थे कि कोई भी कह सकता था कि इनसे मासूम रोए जमीन पर कोई ना आया होगा। प्रिंसिपल साहब ने प्रोफेसर दयान की तरफ देखा और बोले, अगर आपकी इन मासूम और छोटे बच्चों के साथ कोई पर्सनल दुश्मनी है तो इसे खुद तक महदूद रखें, यूनिवर्सिटी में या यूनिवर्सिटी तक ना लेकर आए। इतने मासूम बच्चे जिन्हें देखकर ही प्यार आने लग जाए, आप इन पर इतना बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं। प्रोफेसर दयान तो हैरत से प्रिंसिपल को देख रहे थे। यानी प्रिंसिपल साहिब इनकी मासूमियत पर मर मिटे थे, जिनके साथ लगते हुए मासूमियत लफ्ज भी रोता था। देखे ना प्रिंसिपल सर, ये किस तरह हमें घूर रहे हैं। वासिक खान दालिया खान का दुपट्टा अपनी उंगली पर लपेटता हुआ नजरें झुकाकर दालिया के पीछे थोड़ा सा छुपता हुआ बोला, हम मासूम से बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं। अरमिश खान बोली, प्रिंसिपल साहिब, आपने इनकी इनकी बात पे यकीन कर लिया। हम यहाँ पढ़ने आते हैं और बस पढ़ते ही हैं, लेकिन फिर भी आपने इनकी बात पे यकीन क्यों किया, मुझे बताएं। प्रिंसिपल साहिब बोले, मैंने इनकी बात पे यकीन नहीं किया, इसीलिए तो आप लोगों को यहाँ बुलाया है कि आप लोगों से सब सच जान सकूं। उनका इस तरह कहना था कि दालिया खान और वासी खान की सारी चालाकी
جو کچھ دیر پہلے ہی معصومیت کے لبادے میں چھپی ہوئی تھی، ہوا ہوئی اور بولے، پرنسپل سر، آپ نہیں جانتے ہماری یونیورسٹی میں کیا کیا ہو رہا ہے۔ ان کے اس قدر رازدانہ انداز پر پرنسپل بولے، کیا ہو رہا ہے؟ تو ارمیش خان بولی، آپ کو نہیں پتا یہاں پر بچوں کے ساتھ اس قدر ظلم ہو رہا ہے، اس قدر ظلم ہو رہا ہے کہ بیان نہیں کیا جا سکتا۔ کیا مطلب؟ کون کر رہا ہے بچوں پہ ظلم؟ پرنسپل سر بولے۔ تو واسق خان بولا، سر، آپ کے یہ ہونہار پروفیسرز کر رہے ہیں ہم معصوم ننھے ننھے بچوں پہ۔ دالیا خان اسے کونی مارتے ہوئے بولی، ننھے بچے کے کچھ لگتے؟ گھر میں تجھے چھوٹو بولیں تو تو چڑھتا ہے، اب خود کو ننھا منھا بچہ بول رہا ہے؟ شرم نہیں آتی؟ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہو کر خود کو ننھا منھا بچہ بول رہا ہے۔ واسق خان بولا، میں خود کو نہیں، تم جیسے چالاک لومڑیوں اور لومڑوں کو بول رہا ہوں۔ اچھا، تو ہم لوگ چالاک لومڑیاں ہیں اور تم خود کیا ہو؟ ایک نمبر کے لوفر۔ اچھا کیا تمہیں پٹوا کر، پرینک کنگ کہیں کے۔ اور کیا پرنسپل سر کے آگے معصوم بن رہے ہو؟ میں ابھی بتاتی ہوں کہ پروفیسر دیان کا چشمہ تم ہی نے چھپایا تھا، اور تو اور انہیں گرلز واش روم میں تم ہی چھوڑ کر آئے تھے، کیونکہ پروفیسر نے تمہیں سب کے سامنے ڈانٹا تھا، جس کی وجہ سے تمہارے 3 بریک اپ ہو گئے ہیں۔ اور خود کے بارے میں کیا خیال ہے، خوراک مافیا؟ تم نے جو اس دن پروفیسر یزدانی کو اتنا تنگ کیا تھا چڑیل بن کے، اس کا کیا؟ ہاں، وہ تو میں نے بس چھوٹا سا پرینک کیا تھا، تمہارے جیسا تو نہیں کہ پروفیسر کو پکڑ کے گرلز واش روم میں ہی چھوڑا ہوں۔ اچھا، خود چھوٹا سا پرینک کیا تھا تو میں نے بھی پرینک کیا تھا۔ دالیا خان بولی، تم تو پرینک کرتے ہی رہتے ہو۔ اس دن جو مس اسما کو تم نے میک اپ کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور بعد میں لائٹ آف کر کے ان کی چیئر کو ہلاتے ہوئے ان کی ساری لپسٹکس جو ان کے منہ پر مل دی تھی، وہ کیا؟ ہاں، تو تم نے جو اس دن پروفیسر کا وائلٹ چرا کر اندر کام کرنے والی ماسی کی تصویر لگا دی تھی، وہ کیا تھا؟ اور پھر وہ پوری یونیورسٹی کو دکھایا تھا، اس کا کیا؟ اچھا، میں نے تو چھوٹا سا مذاق کیا تھا، تمہاری طرح پروفیسر کا منہ پورا گندا نہیں کر دیا تھا لپسٹک سے۔ اور ہاں، یاد آیا، تم نے پروفیسر سائمہ کی جو لپسٹکس چرائی تھی اپنی گرل فرینڈز کو دینے کے لیے، ان کا کیا؟ اچھا، تو میری ان لپسٹکس کا یاد ہے، اپنا نہیں یاد کہ کس طرح پروفیسر کی کی چین پسند آ گئی تھی اور تم نے وہ چرا لی تھی، اور پروفیسر بیچارے تمہاری وجہ سے طلاق یافتہ ہو چکے ہیں۔ تو مجھے کیا پتا تھا کہ پروفیسر کی بیوی اتنی دبنگ ہوگی کہ کی چین ہو جانے پر پروفیسر کو طلاق دے دیں گی۔ اتنا سب تم لوگوں نے میرے بغیر ہی کر لیا۔ نیکسٹ ٹائم میں بھی تم لوگ کو نہیں بتاؤں گی اپنے پرینک کے بارے میں۔ ارمیش خان ناراض ہوتے ہوئے منہ پھلا کر بولی، یہ باتیں سن کر پرنسپل صاحب تو گونگ کر ہی رہ گئے، یعنی اس قدر بگڑے ہوئے؟ پروفیسر دیان نے جتاتی اور فاتح نظروں سے ان کی طرف دیکھا، یعنی ابھی بھی معصوم نظر آ رہے ہیں؟ اب چکرا دیا نا آپ کا سر، اب تو آپ بھی ان کی نظروں میں آ چکے ہیں، اب کیا ہوگا؟ پروفیسر دیان نظروں ہی نظروں میں انہیں جتایا اور تو وہ بولے، بچے تو تم لوگ ہو ہی نہیں، اس قدر خطرناک کام سر انجام دے رہے ہو اور کہہ رہے ہو تم پر ظلم ہو رہا ہے۔ ان کے گھر والوں کو بلایا جائے تاکہ انہیں بھی پتا ہو کہ ان کے بچے یہاں کیا کر رہے ہیں۔ یعنی اسٹوڈنٹس کے ساتھ تو پرینک کیا ہی کیا، پروفیسرز کے ساتھ اتنے بڑے پرینک؟ فوراً سے ان کے گھر والوں کو بلایا جائے۔
جبکہ گھر والوں کا سن کر واسق اور دالیا خان ایک دوسرے کو دیکھتے رہ گئے اور پھر بولے، ٹھیک ہے، ہم اپنے دادا کو بلا دیتے ہیں کیونکہ باقی سب تو بیزی ہوں گے۔ فون کر کے دادا کو بلا لیا۔ دیکھیں پروفیسر صاحب، آپ میرے بچوں کو یوں انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے۔ چھوٹے موٹے پرینک ہی تو کیے ہیں، کون سا کچھ بڑا کر دیا؟ پرنسپل صاحب نے جو ہی ان کے دادا کو ساری بات بتائی تو دادا کے جواب پر پرنسپل صاحب کی آنکھیں حیرت سے باہر آنے کو تھیں۔ یقیناً ان دونوں کو بگاڑنے میں ہاتھ صرف اور صرف ان کے دادا کا ہی ہے، جو بچوں کو منع کرنے کی بجائے کہہ رہے ہیں، دیکھیے مسٹر خان، آپ ہم سے بڑے ہیں اور ہم آپ کی بہت عزت کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے بچے اس یونیورسٹی کو اپنا کھیل کود کا میدان سمجھ لیں اور جو دل میں آئے وہ کریں۔ دادا تو اس کی بات پر تپ کر رہ گئے اور بولے، کیا مطلب ہے میری عمر کا؟ میں تم سے بڑا ہوں عمر میں؟ ارے جاؤ جاؤ میاں، تم سے 10 سال چھوٹا ہوں گا، اور ویسے بھی ابھی تو میں اتنا جوان ہوں کہ لڑکیاں مکھیوں کی طرح میرے ارد گرد گھومتی ہیں۔ پرنسپل اور پروفیسر تو ان کی دادا کی بات پر ہی سر پکڑ کر رہ گئے کہ بچے تو بچے، دادا تو ان سے بھی بڑھ کر تھے، یعنی ابھی تک وہ خود کو جوان سمجھے ہوئے تھے۔ پرنسپل صاحب سمجھ چکے تھے کہ ان بچوں کا کچھ نہیں ہو سکتا، انہیں جلدی جلدی یونیورسٹی سے فارغ کر دینا ہوگا، ورنہ بچوں کے ساتھ ساتھ ان کے دادا بھی ان کا دماغ پکائیں گے۔ وہ بولے، ٹھیک ہے، بچے ہیں، اس بار معاف کر دیں گے، لیکن آپ انہیں سمجھائیں کہ آئندہ کوئی پرینک نہیں کریں گے۔ دیکھیں آپ بڑے ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے۔ حد ہو گئی ہے، آپ ہمیں بار بار بڑا بڑا کیوں کہہ رہے ہیں؟ بتا تو رہے ہیں ہم آپ سے 10 سال چھوٹے ہوں گے، لیکن آپ ہمیں بار بار بڑا بڑا کہہ رہے ہیں، اور میرے بچے تو اب پرینک کریں گے ہی کریں گے۔ آخر آپ نے ان کے دادا کو بڑا بڑا کہا ہے۔ پرنسپل صاحب تو سر پکڑ کے بیٹھ گئے، یعنی بچے تو بچے، دادا نے بھی ان کی بینڈ بجا دی۔ آئندہ نہیں وہ اس کے گھر میں سے کسی کو بھی بلائیں گے۔ پرنسپل سر بولے، ٹھیک ہے چھوٹے بزرگ۔ واٹ؟ چھوٹے بزرگ؟ آپ نے ہمارے دادا کو چھوٹے بزرگ بولا؟ دالیا خان فوراً سے میدان میں کودی۔ آخر کو دادا کی حمایت جو حاصل ہو رہی تھی۔ آپ کو نہیں پتا، میرے دادا اتنے ینگ ہیں کہ ابھی تک یوں چٹکیوں میں، وہ چٹکی بجاتے ہوئے بولی، یوں بڑے بڑے پہلوانوں کو مات دے دیتے ہیں، اور آپ انہیں بزرگ بول رہے ہیں، اور وہ بھی چھوٹے؟ میرے دادا کبھی بھی چھوٹے نہیں رہے۔ ارے وہ تو اپنے گھر میں بھی سب سے بڑے ہیں۔ کیوں دادا؟ انہوں نے پوتی کو داد دینے والی نظروں سے دیکھا اور بولے، ہماری پوتی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، اور تم یہاں پرنسپل بنے جو بیٹھے ہو نا، اگر ہم چاہیں تو تمہیں ابھی اٹھا کر باہر پھینک دیں، لیکن تم ہمارے بچوں کے پرنسپل ہو، اس لیے تمہیں بخش رہے ہیں۔ آئندہ میرے بچوں کی کوئی شکایت نہ لگانا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تم مجھے جانتے نہیں ہو کہ میں کس طرح بندے اٹھوا دیتا ہوں، اور پھر ان کو اس طرح ٹارچر دیتا ہوں۔ دالیا خان کے موٹیویٹ کرنے پر دادا پوری طرح گنڈوں والے انداز میں بولے تو پرنسپل اور پروفیسر دونوں پہلو بدل کر رہ گئے۔ یقیناً یہ دونوں بگڑی ہوئی فیملی کے بچے ہیں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ وہ انہیں جو کرتے ہیں کرنے دیں، ان سے پنگا ہی نہ لیں۔
दादा बोले, चलो बच्चों, तुम्हारे प्रिंसिपल ने जो कहना था कह लिया। अब मैं तुम्हारी यूनिवर्सिटी विजिट कर लूं और कोई छोटा मोटा प्रैंक भी तो कर लूं। वैसे भी कितने दिन हो गए हैं मैंने कोई प्रैंक किया ही नहीं। मुझे बताना अगर कोई तुम लोग के यूनिवर्सिटी में हसीन और जमील प्रोफेसर साहिबा हो या कोई ब्यूटी लेडी, मैं इसके साथ प्रैंक करना पसंद करूंगा। तुम लोग को अब पता तो है कि तुम लोग की दादा की पसंद कोई आम तो है नहीं। इस बात का अंदाजा तो अपनी दादी को देख के लगा लिया करो। वो दोनों इस बात में सर हिलाते हुए दादा को बाहर ले आए और फिर अपने दादा को गले से लगाकर बोले, दादा आपने तो आज कमाल ही कर दिया। आज आपने साबित कर दिया कि आप हमारे ही दादा हैं। अब प्रिंसिपल साहिब भी हमसे कोई पंगा नहीं लेंगे। आखिर को इन्हें पता लग ही गया है कि हमारे दादा कितने बड़े गुंडे हैं और कितनी पावर रखते हैं। इसके इस तरह कहने पर दादा रोंदी सी आवाज निकाल कर बोले, अगर तुम लोगों ने मुझे ब्लैकमेल ना किया होता तो ये वाले मामले में तो मैं यकीनन प्रिंसिपल साहब से तुम दोनों की गर्दनें ही उतरवा देता। यानी कोई अपने दादा को भी ब्लैकमेल करता है। तुम दोनों हो ही खाली दिमाग। और अरमिश बच्चे, तुमने भी इनके साथ मिलकर अपने दादा को ब्लैकमेल किया। मैं ये बात कभी नहीं भूलूंगा और जाकर सब घर वालों को तुम लोग के बारे में बताऊंगा। दादा ने ये कहा तो दालिया खान बोली, ठीक है, फिर हम भी अभी दादी को कॉल करके सोनिया आंटी वाली वीडियो सेंड कर देते हैं कि किस तरह इन्हें गिफ्ट दिए जा रहे हैं। खुदा का कुछ खौफ करो बच्चों, क्यों इस उम्र में हमें पीटते हुए देखना चाहते हो? जानते हो ना अपनी दादी के भाइयों को, इस उम्र में भी अच्छे खासे पहलवान हैं। अगर हमें इन्होंने कुछ कहा तो हमारी तो हड्डियों का सुरमा बन जाएगा। तुम लोग इस उम्र में अपनी दादा की हड्डियों का सुरमा बनवाना चाहते हो? दादा ने भी इन्हें इमोशनल ब्लैकमेल करते हुए कहा, लेकिन जो खुद ब्लैकमेल करते हो वो कहाँ किसी की ब्लैकमेलिंग में आते हैं। बोले, ठीक है, फिर एक डील कर लेते हैं। आप हमारे बारे में किसी को ना बताइएगा, हम आपके बारे में किसी को ना बताएंगे, वरना हमारे पास सोनिया आंटी के अलावा राबी आंटी और वो जो चंद साल पहले हमारी हमसाया आंटी थी, वही जिनके गुंगड़ियाले बालों में दादा अपने आप को घूमता हुआ महसूस करते थे, इनकी वाली वीडियो भी तो वासी खान तुमने संभाल के रखी है ना? दालिया खान के इस तरह ताल्लुक पर दादा अच्छे से समझ चुके थे कि वो बुरी तरह फंस चुके हैं। इन बच्चों के हाथों कठपुतली के अलावा कुछ भी नहीं बन सकते और बोले, ठीक है, जो तुम लोग कहोगे करूंगा। चलो अब घर चलते हैं, मुझे नहीं कोई भी प्रैंक प्रैंक करना। तो आसिफ खान बोला, दादा मैं तो आपको यहाँ की ब्यूटी लेडी से मिलवाने वाला था, आपने तो इसके साथ प्रैंक करना था। दादा बोले, तुम लोग तो हो ही गधे। इस बात पर वो बोले, हम लोग अपने दादा के पोते पोतियां हैं। हाँ, और सबके सब बिगड़े हुए हैं, हम पे तो कोई गया ही नहीं। तुम सब अपनी दादी पे ही चले गए हो, वो भी हमें हमेशा से इसी तरह अपने भाइयों के नाम से तो कभी खुद के डंडे के जोर पे ब्लैकमेल करती हैं। हम तो अपनी किस्मत को ही कोसते रह जाते हैं कि कब की वो मनहूस घड़ी थी जब हम आपकी दादी पे दिल हार बैठे। हमें क्या पता था कि वो इतनी नरम मिजाज दिखने वाली इतनी दबंग लेडी होंगी, हमारी बैंड ही बजा देंगी। और इनके पोते पोतियां वो तो हमें पागल ही कर देंगे। सारा का सारा खानदान ही ब्लैकमेलर है। ब्लैकमेलर दादी के ब्लैकमेलर पोते पोतियां। चलो चलेंगे, रोजे की हालत में हमें ब्लैकमेल कर रहे हो और हमसे झूठ बुलवा रहे हो, इसका हिसाब तो अल्लाह लेगा तुम लोगों से। चलो घर, इससे पहले तुम लोगों की दादी हमारी गैर हाजिरी पे हमें ही घर से ही ना निकाल दे। वैसे दादा, आपको अभी तक इस सब का आदी हो जाना चाहिए था, लेकिन आप तो अभी तक दादी से डर रहे हैं। अल्लाह करे वासी खान, किसी डेकोरेशन की औलाद तुझे तेरी दादी जैसी ही बीवी मिले, फिर मैं तुझसे पूछूंगा। और तू अभी वैसे भी तो छोटू है, छोटू छोटू छोटू। दादा इसे चिढ़ाते हुए आगे को भागे
اور وہ پیچھے پیچو تاپ کھا کر رہ گیا۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی۔ اور رمضان کے بابرکت مہینے کو مزید خوبصورت بنائیں، اپنی پیاری سی مسکراہٹ کے ساتھ لوگوں کی مدد کریں۔ رمضان اسپیشل ویڈیو اور سویٹ اسمائل، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلدی، سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل، لائک ویڈیو اینڈ آلسو سویٹ کمنٹس۔ جہاں رہیں خوش رہیں، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔